बारिश। अफसाना निगार सादत हसन मंटो। मूसलाधार बारिश हो रही थी और वो अपने कमरे में बैठा जल थल देख रहा था। बाहर बहुत बड़ा लॉन था जिसमें 2 दरख्त थे। उनके सब्ज पत्ते बारिश में नहा रहे थे। उसको महसूस हुआ कि वो पानी की इस योरिश से खुश होकर नाच रहे हैं। उधर टेलीफोन का एक खंबा गड़ा था। उसके फ्लैट के ऐन सामने ये भी बड़ा मसरूर नजर आता था। हालांकि उसकी मसरत की कोई वजह मालूम नहीं होती थी। इस बेजान शय को भला मसरूर क्या होना था, लेकिन तनवीर ने, जो कि बहुत मगमूम था, यही महसूस किया कि उसके आसपास जो भी शय है खुशी से नाच रही है। सावन गुजर चुका था और बाराने रहमत नहीं हुई थी। लोगों ने मस्जिदों में इकट्ठे होकर दुआएं मांगी, मगर कोई नतीजा बरामद न हुआ। बादल आते और जाते रहे, मगर उनके थनों से पानी का एक कतरा भी न टपका। आखिर एक दिन अचानक काले काले बादल आसमान पर घिर आए और छाजों पानी बरसने लगा। तनवीर को बादलों और बारिशों से कोई दिलचस्पी नहीं थी। उसकी जिंदगी चटियल मैदान बन चुकी थी जिसके मुंह में पानी का एक कतरा भी किसी ने न टपकाया हो। 2 बरस पहले उसने एक लड़की से, जिसका नाम सुरैया था, मोहब्बत करना शुरू की, मगर एक तरफा मोहब्बत थी। सुरैया ने उसे दरखोरे एतना ही न समझा। सावन के दिन थे, बारिश हो रही थी। वो अपनी कोठी से बाहर निकला, जांगिया पहनकर, कि नहाए और बारिश का लुत्फ उठाए। आम बाल्टी में पड़े थे। वो अकेला बैठा उन्हें चूस रहा था कि अचानक उसे चीखें और कहकहे सुनाई दिए। उसने देखा कि साथ वाली कोठी के लॉन में 2 लड़कियां बारिश में नहा रही हैं और खुशी में शोर मचा रही हैं। उसकी कोठी और साथ वाली कोठी के दरमियान सिर्फ एक झाड़ियों की दीवार हायल थी। तनवीर उठा, आम का रस चूसते हुए वो बाड़ के पास गया और गौर से उन दोनों लड़कियों को देखा। दोनों महीन मलमल के कुर्ते पहने थीं, जो उनके बदन के साथ चिपके हुए थे। शलवार चूंकि लट्ठे की थीं, इसलिए तनवीर को उनके बदन के निचले हिस्से के सही खद्दोखाल का पता न चल सका। उसने पहले किसी औरत को ऐसी नजरों से कभी नहीं देखा था। जैसा कि उस रोज जबकि बारिश हो रही थी, उसने उन दोनों लड़कियों को देखा था। देर तक वो उनको देखता रहा, जो बारिश में भीग भीग कर खुशी के नारे बुलंद कर रही थी। तनवीर ने उनको पहले कभी नहीं देखा था, इसलिए कि वो तबन कुछ इस किस्म का लड़का था कि वो किसी लड़की को बुरी नज़रों से देखना गुनाह समझता था। मगर उसने उस रोज़ बड़ी ललचाई नज़रों से उनको देखा ही नहीं, बल्कि उनके गीले बदन में अंगारा बनकर बरमे की तरह छेद करता रहा। तनवीर की उम्र उस वक्त 20 बरस के करीब होगी। ना तजुर्बाकार था। जिंदगी में उसने पहली मर्तबा जवान लड़कियों के शबाब को गीली मलमल में लिपटे देखा तो उसने यूं महसूस किया कि उसके खून में चिंगारियां दौड़ रही हैं। उसने उन लड़कियों में से एक को मुंतखब करना चाहा। देर तक वो गौर करता रहा। एक लड़की बड़ी शरीर थी, दूसरी उससे कम। उसने सोचा शरीर अच्छी रहेगी, जो उसको शरारतों का सबक दे सके। ये शरीर लड़की खूबसूरत थी। उसके बदन के आज़ा भी बहुत मुनासिब थे। बारिश में नहाती जल परी मालूम होती थी। थोड़ी देर के लिए तनवीर शायर बन गया। उसने कभी इस तौर पर नहीं सोचा था, लेकिन उस लड़की ने, जिसका कुर्ता दूसरी के मुकाबले में बहुत ज़्यादा महीन था, उसको ऐसे ऐसे शेर याद करा दिए जिनको अरसा हुआ भूल चुका था। उसके अलावा रेडियो पर सुने हुए फिल्मी गानों की धुनें भी उसके कानों में गूंजने लगी और उसने बाढ़ के पीछे ये महसूस करना शुरू किया कि वो अशोक कुमार है, दिलीप कुमार है। फिर उसे कामिनी कौशल और नलिनी जयवंत का ख्याल आया, मगर उसने जब उस लड़की की तरफ इस गर्ज से देखा कि उसमें कामिनी कौशल और नलिनी जयवंत के खदखाल नजर आ जाए, तो उसने उन दोनों एक्ट्रेसों पर लानत भेजी। वो उनसे कहीं ज्यादा हसीन थी। उसके मलमल के कुर्ते में जो शबाब था, उसका मुकाबला उसने सोचा कोई भी नहीं कर सकता। तनवीर ने आम चूसने बंद कर दिए।
اور اس لڑکی سے جس کا نام پروین تھا عشق لڑانا شروع کر دیا۔ شروع میں اسے بڑی مشکلات پیش آئیں، اس لیے کہ اس لڑکی تک رسائی تنویر کو آسان نہیں معلوم ہوتی تھی۔ پھر اسے اپنے والدین کا بھی ڈر تھا۔ اس کے علاوہ اسے یہ بھی یقین تھا کہ وہ اس سے ملتفت ہوگی یا نہیں۔ بہت دیر تک وہ انہی الجھنوں میں گرفتار رہا، راتیں جاگتا، جھاڑیوں کی پست قد جھاڑ کے پاس جاتا مگر وہ نظر نہ آتی، گھنٹوں وہاں کھڑا رہتا اور وہ بارش والا منظر جو اس نے دیکھا تھا آنکھیں بند کر کے ذہن میں دہراتا رہتا۔ بہت دنوں کے بعد آخر اس کو ایک روز اس سے ملاقات کا موقع مل گیا۔ وہ اپنے باپ کی کار میں گھر کے کسی کام کی غرض سے جا رہا تھا کہ پروین سے اس کی مٹبھیڑ ہو گئی۔ وہ کار سٹارٹ کر چکا تھا کہ ساتھ والی کوٹھی میں سے تنویر کے خوابوں کی شہزادی نکلی۔ اس نے ہاتھ سے اشارہ کیا کہ وہ موٹر روک لے۔ تنویر گھبرا گیا۔ ہر عاشق ایسے موقعوں پر گھبرا ہی جایا کرتے ہیں۔ اس نے موٹر کچھ ایسے بینڈے آواز میں روکی کہ اس کو زبردست دھچکا لگا۔ اس کا سر زور سے اسٹیئرنگ وہیل کے ساتھ ٹکرایا مگر اس وقت وہ شراب کے نشے سے زیادہ مخمور تھا۔ اس کو اس کی محبوبہ نے خود مخاطب کیا تھا۔ پروین کے ہونٹوں پر گہرے سرخ رنگ کی لپسٹک تھپی ہوئی تھی۔ اس نے سرخ مسکراہٹ سے کہا، معاف فرمائیے گا، میں نے آپ کو تکلیف دی۔ بارش ہو رہی ہے، تانگا اس دور دراز جگہ ملنا محال ہے اور مجھے ایک ضروری کام سے جانا تھا۔ آپ میرے ہمسائے ہیں، اسی لیے آپ کو یہ زحمت دی۔ تنویر نے کہا، زحمت کا کیا سوال پیدا ہوتا ہے؟ میں تو اس کی زبان لڑکھڑا گئی۔ آپ سے میرا تعارف تو نہیں، لیکن آپ کو ایک بار دیکھا تھا۔ پروین اپنی سرخ مسکراہٹوں کے ساتھ کار میں بیٹھ گئی اور تنویر سے پوچھا، آپ نے مجھے کب دیکھا تھا؟ تنویر نے جواب دیا، آپ کی کوٹھی کے لان میں، جب آپ اور آپ کے ساتھ ایک اور لڑکی بارش میں نہا رہی تھی۔ پروین نے اپنے گہرے سرخ لبوں میں سے چیخ نما آواز نکالی، ہائے، آپ دیکھ رہے تھے؟ یہ گستاخی میں نے ضرور کی، اس کے لیے معافی چاہتا ہوں۔ پروین نے ایک ادا کے ساتھ اس سے پوچھا، آپ نے دیکھا کیا تھا؟ یہ سوال ایسا تھا کہ تنویر اس کا جواب نہیں دے سکتا تھا۔ آئیں بائیں شائیں کر کے رہ گیا۔ جی کچھ نہیں، بس آپ کو میرا مطلب ہے کہ دو لڑکیاں تھیں جو بارش میں نہا رہی تھیں اور خوش ہو رہی تھی۔ میں اس وقت آم چوس رہا تھا۔ پروین کے گہرے سرخ لبوں پر شریر مسکراہٹ پیدا ہوئی۔ آپ آم چوستے کیوں ہیں؟ کاٹ کر کیوں نہیں کھاتے؟ تنویر نے موٹر سٹارٹ کر دی۔ اس کی سمجھ میں نہ آیا کہ اس سوال کا جواب کیا دے، چنانچہ وہ گول کر گیا، آپ کو میں کہاں ڈراپ کر دوں؟ پروین مسکرائی، آپ مجھے کہیں بھی ڈراپ کر دیں، وہی میری منزل ہوگی۔ تنویر نے یوں محسوس کیا کہ اسے اپنی منزل مل گئی ہے۔ لڑکی جو اس کے پہلو میں بیٹھی ہے اب اسی کی ہے، لیکن اس میں اتنی جرت نہیں تھی کہ وہ اس کا ہاتھ دبائے یا اس کی کمر میں ایک دو سیکنڈ کے لیے اپنا بازو حمائل کر دے۔ بارش ہو رہی تھی، موسم بہت خوشگوار تھا۔ اس نے کافی دیر سوچا، موٹر کی رفتار اس کے خیالات کے ساتھ ساتھ تیز ہوتی گئی۔ آخر اس نے ایک جگہ اسے روک لیا اور جذبات سے مغلوب ہو کر اس کو اپنے ساتھ چمٹا لیا۔ اس کے ہونٹوں سے اپنے ہونٹ پیوست کر دیے۔ اس کو ایسا محسوس ہوا کہ وہ کوئی بہت ہی لذیذ آم چوس رہا ہے۔ پروین نے کوئی مزاحمت نہ کی، لیکن فوراً تنویر کو یہ احساس بڑی شدت سے ہوا کہ اس نے بڑی ناشائستہ حرکت کی ہے اور غالباً پروین کو اس کی یہ حرکت پسند نہیں آئی۔ چنانچہ ایک دم سنجیدہ ہو کر اس نے کہا، آپ کو کہاں جانا ہے؟ پروین کے چہرے پر یوں خفگی کے کوئی آثار نہیں تھے، لیکن تنویر یوں محسوس کر رہا تھا جیسے وہ اس کے خون کی پیاسی ہے۔ پروین نے اسے بتا دیا کہ اسے کہاں جانا ہے۔ جب وہ اس جگہ پہنچا تو اسے معلوم ہوا وہ رنڈیوں کا چکلا ہے۔ جب اس نے پروین کو موٹر سے اتارا تو اس کے ہونٹوں پر گہرے لال رنگ کی مسکراہٹ بکھر رہی تھی۔ اس نے کلہیں مٹکا کر ٹھیٹ قصبیوں کے انداز میں اس سے کہا، شام کو میں یہاں ہوتی ہوں، آپ کبھی ضرور تشریف لائیے۔
तनवीर जब भौंचक्का होकर अपनी मोटर की तरफ बढ़ा तो उसे ऐसा लगा कि वो भी एक कस्बी औरत है जिसे वो हर रोज चलाता है। उसकी लाल बत्ती लिपस्टिक है जो परवीन ने होंठों पर थपी हुई थी। वो वापस अपनी कोठी चला आया। बारिश हो रही थी और तनवीर बेहद मगमूम था। उसको ऐसा महसूस हुआ कि उसकी आंखों के आंसू बारिश के कतरे बनकर टपक रहे हैं।